आई थिंक ये पहले वाज़ेह होना बहुत ज़रूरी है कि देखें मुख्तलिफ दौरों की नौइयत होती है। ये बुनियादी तौर पर सरकारी जो दो तरफ़ा या बायलैटरल विज़िट है, ये वो नहीं है। ये बुनियादी तौर पर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान चीन की खुसूसी दावत के ऊपर ये जो हो रही है, उसमें बुनियादी तौर पर शिरकत करने जा रहे हैं। तो ये खुद जो दफ्तर खारजा के हुकाम भी हैं और अदरवाइज़ भी, ये एक ऑफिशियली बायलैटरल विज़िट नहीं है। एक तो इस विज़िट की जो सिग्निफिकेंस है या इम्पोर्टेंस है, वो मेरी भी जो दफ्तर खारजा के लोगों से बात हुई, वो वजह ये है कि आपको पता है कि अमेरिका, बरतानिया और कुछ और मगरबी ममालिक, ये जो विंटर ओलंपिक्स की ओपनिंग सेरेमनी है, इसका वो बायकॉट कर रहे हैं क्योंकि वो चीन के ऊपर इल्ज़ाम लगाते हैं कि वो इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों में मुलविस है। तो इस वजह से वो अपना ऑफिशियल डेलीगेशन नहीं भेज रहे। तो पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इसलिए वहाँ पे जा रहे हैं बुनियादी तौर पर कि वहाँ पे कहती किया जाए चीन की क़यादत से। और आज जो दफ्तर खारजा की तरफ से स्टेटमेंट भी आई है, उसमें बड़ा वाज़ेह पैगाम है, ख़ास करके जो चीन के एडवर्सरीज़ हैं उनके लिए, कि उनका नुक्ता नज़र चीन के हवाले से जो मर्ज़ी हो, एट लीस्ट पाकिस्तान जो है वो चीन के साथ खड़ा है। अब क्योंकि ऑफिशियली तौर बायलैटरल विजिट तो नहीं है, लेकिन जो हमारे हुकाम हैं, अथॉरिटीज़ हैं, उन्होंने इसे गनीमत समझा और इसको एक अपॉर्चुनिटी समझ के जो एजेंडा है वो बड़ा ब्रॉड बेस्ड है। पिछले कुछ दिनों से, कुछ हफ्तों से बैक टू बैक मीटिंग्स हो रही हैं इस्लामाबाद के अंदर, जिसमें एक एजेंडा तैयार किया जा रहा है और आज उसका जो फाइनल सेशन था, अगर आप देखिए वज़ीर-ए-आज़म हाउस में एक बड़ी भरपूर मीटिंग हुई जिसमें अहम जो वुज़रा हैं, इवन स्टेट बैंक के गवर्नर भी थे, इवन आर्मी चीफ भी वहाँ पे मौजूद थे। तो एजेंडा जो फाइनलाइज़ किया गया, तो जो फ़ोकस है, वो यही है। एक तो जो मेरे कोलीग हैं शहबाज राना, उन्होंने 2-3 रोज़ पहले खबर की थी कि हम चीन से $3 अरब का मज़ीद कर्ज़ा चाह रहे हैं। एक तो वो एजेंडा है और दूसरा एजेंडा कि सी पैक से रिलेटेड जो सेकंड फ़ेज़ है, ख़ास करके अगर आप बात करें जो स्पेशल इकोनॉमिक ज़ोन के अंदर चीन की सरमायाकारी है या फिर सनसेट इंडस्ट्रीज है, बहुत सी ऐसी इंडस्ट्रीज जो चीन के अंदर तो बंद हो रही हैं, लेकिन पाकिस्तान की ख्वाहिश है कि वो यहाँ पे ट्रांसफर हो। तो ये ब्रॉडर बेसिकली एजेंडा है। अब वो कितना कामयाब होते हैं, ये अब तो ज़ाहिर है कि ये कहना कबल अज़ वक्त है। जब विजिट का इख्तिताम होगा तो तभी हमें अंदाजा होगा, लेकिन लगता ये है कि जिस तरीके की तैयारियां यहाँ पे की जा रही हैं, तो पाकिस्तान की तवक्कुआत काफी ज्यादा है इस दौरे से। जी। कामरान, जो जो शहबाज राना ने जो रिपोर्ट किया था, उसके अंदर उन्होंने ये भी कहा था कि जो चीन की दरामदात और बरामदात दोनों, उसका जो रूट है, वो जो समंदरी जो रास्ता है, उसमें ये कहा जाएगा चीन से कि वो पाकिस्तान को इस्तेमाल करें, जिसके लिए सीपैक का एक अहम जो अंसर है वो ये है। उस पर कोई पेशरफ्त होने का इम्कान है? ML1 जो है, मेन लाइन 1 जो रेलवे की है, उसका उस सिलसिले में कुछ कोई बात मुमकिन है? पहला सवाल अगर आप रिपीट करें, समंदर के रूट की कौन सी, मैं आपकी पहले बात कट गई थी, मैं समझ जो नहीं पाया। ML1 शहबाज की राना की शहबाज राना की जो स्टोरी थी, उसमें ये लिखा था कि क्योंकि चीन जो साउथ चाइना सी के थ्रू या और किसी मुल्कों के थ्रू अगर अपनी इंपोर्ट एक्सपोर्ट करता है, तो उनके जो अखराजात हैं वो कई गुना ज्यादा आते हैं। अगर वो पाकिस्तान के जरिए करेगा तो उनका जो खर्चा है वो बहुत कम होगा, जो ट्रांसपोर्ट कास्ट है दोनों इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के लिए। तो उस सिलसिले में कोई उनको कायल करने की कोशिश की जाएगी कि वो पाकिस्तान से जल्द अज जल्द शुरू करें। दूसरा, ML1 उसके उसके देखिए, हवाले से। जी जी, मैं समझ गया। बिल्कुल, ये जो आप बात कर रहे हैं ना कि जो फ्रेट चार्जेस हैं या जो थ्रू गवादर जो एक्सेस है सेंट्रल एशिया एंड देन यूरोप, ये पाकिस्तान की तरफ से प्रेजेंटेशन है कि हम उनको एक ऑफर कर रहे हैं कि देखें, आप साउथ चाइना सी या जो दूसरे समुद्री रास्तों से अपना ट्रेड करते हैं, वो तो आपको बहुत महंगी पड़ती है। तो बेसिकली हम पिच कर रहे हैं वही हमारी कि एक जो आइडियल जियो स्ट्रेटेजिक लोकेशन है, उसके अंदर हमने कहा है कि देखिए जी, हमारे यहाँ जो मैन पावर है वो बड़ी चीप है। इसी तरह से यही जो आप बात करें कि फ्रेट चार्जेस, जी मसलन जी। अगर कुछ $4,000 अगर आप यूरोप अपनी प्रोडक्ट भेजते हैं, 7-8 हज़ार डॉलर अगर आप साउथ चाइना सी से करते हैं, तो हमारे यहाँ उसकी कीमत जो है वो आधी पड़ेगी। अब ये बातें तो बड़ी खूबसूरत हैं, ये बुनियादी तौर पर हम एक प्रेजेंटेशन तैयार करके उनको दे रहे हैं कि क्यों चीन जो है ना सिर्फ पाकिस्तान के अंदर सरमाया करे बल्कि
براستہ پاکستان جو ہے وہ اپنی ایکسپورٹ سینٹرل ایشیا اور بیونڈ ایون یورپ تک کرے. اب ظاہر ہے کہ جو چین ہے اس کو ہمارے سے زیادہ بہتر پتا ہوگا. اس کے لیے پھر آپ کو انفراسٹرکچر بنانا پڑتا ہے, سیکیورٹی کے جو معاملات ہیں وہ آپ کو سامنے پتا ہے. تو یہ ہم اپنی طرف سے ان کو ضرور یہ پرکشش مرات آفر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. کیا چین اس سے اتفاق کرتا ہے؟ گزشتہ 3 ساڑھے 3 سال میں جو اس حکومت کا سی پیک کو لے کر کے جو رویہ رہا ہے, کم از کم بہت سے جو چینی یہاں پر لوگ کام کرتے ہیں, اس میں پرائیویٹ شہری بھی ہیں, اس میں جو چینی ڈپلومیٹس بھی ہیں, وہ تو کم از کم اس حکومت کی کارکردگی سے بالکل خوش نہیں ہیں. ان کو لگتا ہے کہ شاید ڈیلیبریٹلی سی پیک کے اوپر منصوبوں کو سست روی کا شکار کیا گیا ہے. جہاں پر ML1 کی یا مین لائن ریلوے کا جو پروجیکٹ ہے, جو میرے خیال میں اس سی پیک کا اگر آپ دیکھیں تو سب سے امپورٹنٹ پروجیکٹ ہونا چاہیے تھا, اس کے اوپر مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بڑی پیش رفت ہونے کا ابھی بھی امکان ہے. دو کہ اگر آپ کو یاد ہو تو شاید 1 سال 2 سال پہلے ایون کہ یہاں تک تیاری کی جا رہی تھی کہ جو چین کے صدر ہیں وہ پاکستان کا دورہ کریں گے, اور اس دورے کے دوران شاید وہ باقاعدہ طور پر وہ گراؤنڈ بریکنگ کریں گے اس ML1 کی. نہ تو وہ وزٹ ہوا اور نہ ہی ML1 کے اوپر معاملات آگے بڑھے. تو مجھے نہیں لگتا کہ ML1 کے اوپر اس سٹیج کے اوپر بہت بڑی پیش رفت ہوگی. اگر یہ وزٹ ہوگا بھی تو شاید جو ماضی میں ایک اس گورنمنٹ کی پالیسیز رہی ہیں جس کی وجہ سے سی پیک کو لے کر چین کے اندر تھوڑے سے خدشات پائے گئے, ایک آپ کہہ لیں کہ اعتماد کا فقدان پایا گیا کہ یہ گورنمنٹ شاید سیریس نہیں ہے, تو شاید اس دورے کے اندر وہ ایک آئس بریک ہو, وہ مجھے لگتی ہے. لیکن کوئی بڑے پروجیکٹس ایک دم سے اس میں کوئی آؤٹ کم آ جائے مجھے نہیں لگتا, کیونکہ ویسے بھی یہ بائیلیٹرل وزٹ نہیں ہے. ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے, دو کہ ہم پش کر رہے ہیں کہ اس کا ایجنڈا جو ہے اتنا براڈ بیسڈ ہم نے رکھا ہے, ادروائز یہ بائیلیٹرل وزٹ تو ہے ہی نہیں. آپ کو حیرانی ہوگی کہ اسی دورے میں یہ اعلان ہو کہ صدر شی جن پنگ اس سال پاکستان آئیں گے. دیکھیں جو چین کی ڈپلومیسی ہے نا, اگر آپ اس کو دیکھیں تو چین کبھی بھی اس طرح کے بڑے اناؤنسمنٹ نہیں کرتا. اگر ان کا وزٹ ہوگا بھی تو وہ اب چین کے صدر ہیں. دیکھیں جس طرح امریکہ کا صدر کا جو دورہ ہوتا ہے نا کسی بھی ملک کا, وہ بڑا ریلیونٹ ہوتا ہے, تو چین کے صدر کا دورہ یہ 2-4 دنوں میں پلان نہیں ہوتا. اس میں وہ پورا 6 مہینے 1 سال اس طرح کے معاملات لگتے ہیں. اسی وجہ سے تو اگر آپ دیکھیں نا کہ 2014 میں جب وزیر اعظم عمران خان وزیر اعظم نہیں تھے اور جب ڈی چوک پہ دھرنا کر رہے تھے, تو اس وقت بھی چین کے صدر نے پاکستان کا دورہ کرنا تھا, اور وہ دورہ 1 سال سے پلان کیا جا رہا تھا. اور اس وقت خصوصی طور پر چین کی طرف سے ریکویسٹ بھی کی گئی تھی عمران خان صاحب کو کہ آپ کچھ دنوں کے لیے اپنا جو یہ دھرنا ہے اسے ملتوی کر دیں تاکہ چین کی صدر پاکستان آ سکے, لیکن انہوں نے بات نہیں مانی. تو یہ بالکل چین کی جو ڈپلومیسی ہے بالکل ایسی نہیں ہے کہ اگر اس میں کوئی چین کے صدر کے دورے کی بات ہوتی بھی ہے کہ وہ ایک سٹیٹمنٹ نکلے گی جی کہ فلاں ڈیٹ کو چین کے صدر پاکستان کا دورہ کریں گے. بالکل ایسا نہیں ہو. جی بالکل. ابھی ہم نے یہ ایک سرخی بھی دکھائی تھی کامران, ساؤتھ چائنا مارننگ پوسٹ کی, کہ خان صاحب جو ہیں وہ اولمپکس سیشن کو اٹینڈ کرنے جا رہے ہیں ود اے کیپ ان ہز ہینڈ. ظاہری بات ہے کیپ آپ کو پتا ہے نا کہ وہ بھاؤ کیپ بھی کشکول نمائی ہوتی ہے, الٹا کر دیں تو ظاہری بات ہے وہ ہمارے دوست ہیں تو اس طرح تو نہیں کہیں گے, لیکن یہ تاثر تو چین کو بھی پتا ہے اس بات کا کہ جس طرح سے ہم جکڑے ہوئے ہیں